अस्सलाम वालेकुम। क्या आप जानते हैं कि 60 साल की उम्र के बाद शुगर कम करने वाली अद्वियात जानलेवा साबित हो सकती हैं। 60 साल की उम्र के बाद बढ़ी हुई शुगर इतनी ज़्यादा ख़तरनाक साबित नहीं होती जितनी कि लो शुगर साबित होती है, और अगर शुगर अचानक लो हो जाए तो ये जानलेवा साबित होती है। आज की इस वीडियो में मैं आपको 60 साल की उम्र के बाद नॉर्मल शुगर के बारे में बताऊंगा। इसके अलावा आपको वो कुदरती तरीके भी बताऊंगा जिनको अपनाकर आप शुगर को बग़ैर अद्वियात के कुदरती तौर पर कम कर सकते हैं। और आखिर में आपको एक इंतहाई बेहतरीन होम रेमेडी भी बताऊंगा जो कि 60 साल की उम्र के बाद शुगर को कुदरती तौर पर कम रखती है। तो चलते हैं बिना किसी देर के और शुरू करते हैं आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो को। दोस्तों, कानून मुफरद अज़ा ये कहता है कि 60 साल की उम्र के बाद जब इंसान बुढ़ापे की उम्र में दाखिल होता है तो उसका मिजाज उजलाती असाबी हो जाता है। इस मिजाज में जिगर में तस्कीन और आसाब में तहलील होती है। जिगर में तस्कीन से कमज़ोरी और आसाब में तहलील से ज़ोफ़ होता है। इस अमल की वजह से इंसानी आज़ा कमज़ोर हो जाते हैं, क़ुव्वत मुदाफ़ियत भी कमज़ोर हो जाती है, लबलबा सुस्त हो जाता है, जिगर व गुर्दे भी सुस्त हो जाते हैं और रतूबात कम हो जाती हैं, जिसमें खून गाढ़ा रहता है, फासिद मादों का अखराज नहीं होता। तो ऐसी सूरत में जब लबलबा सुस्त हो जाए तो इंसुलिन कम पैदा होती है और खलियात में इंसुलिन को कबूल करने की सलाहियत भी कम हो जाती है। ऐसी सूरत में जब अद्वियात से शुगर को कम करने की कोशिश की जाए तो ये इंतहाई ख़तरनाक साबित होती है। ये हम नहीं कह रहे बल्कि शुगर पर तहकीक करने वाले आलमी इदारे अपनी रिसर्च में बता रहे हैं कि इस उम्र में शुगर को अद्वियात से कम नहीं करना चाहिए बल्कि कुदरती ज़राए से शुगर को कम करना चाहिए। अब हम ये देखते हैं कि शुगर अगर अचानक कम हो जाए या शुगर की अद्वियात से इसको कम करने की कोशिश की जाए तो जिस्म को क्या नुकसानात उठाने पड़ सकते हैं। अगर अद्वियात की वजह से शुगर लो हो जाए तो दिमाग को शुगर की फ्राहमी अगर मुअत्तल हो जाए तो इंसान के गिरने का ख़तरा होता है, ब्लड प्रेशर इंतहाई लो हो सकता है और इंसान गिर कर उसको चोट लग सकती है, फ्रैक्चर हो सकता है और जान भी जा सकती है। इसी तरह अगर शुगर अचानक लो हो जाए और दिल को शुगर न मिल सके तो हार्ट अटैक का ख़तरा होता है, दिल को ऑक्सीजन नहीं मिलती और दिल की हरकत बंद होकर मौत वाक़ई हो सकती है। इसी तरह अगर जिगर की बात की जाए, अगर जिगर को शुगर न मिले तो ब्लड प्रेशर इंतहाई ख़तरनाक हद तक बढ़ सकता है, फालिज हो सकता है। ब्लड प्रेशर हाई होने की वजह से गुर्दे अपना काम छोड़ सकते हैं, गुर्दे फेल हो सकते हैं। तो ये वो 3 बड़े नुकसानात हैं जो कि शुगर के कम होने की वजह से मौत का सामान कर सकते हैं। तो अब हम ये देख लेते हैं कि शुगर को हम बग़ैर अद्वियात के कुदरती तरीक़ों से कैसे कम कर सकते हैं। तो इस उम्र में मुनासिब वर्जिश जो कि 20 से 30 मिनट पर मुश्तमिल होनी चाहिए, लाजमी करनी चाहिए। इस उम्र में फ़ास्ट फूड का इस्तेमाल हरगिज़ ना करें, कब्ज़ ना होने दें और नींद पूरी लें। तो ये वो तरीके हैं जो कि बग़ैर अद्वियात के शुगर को इतदाल में रखते हैं। अब हम ये देख लेते हैं
کہ اس عمر میں نارمل شوگر کتنی ہونی چاہیے۔ اس عمر میں یعنی 60 سال کے بعد خالی پیٹ جو شوگر ہے وہ 90 سے 130 کے درمیان رہنی چاہیے، اور کھانا کھانے کے 2 گھنٹے کے بعد شوگر لیول 140 سے 180 تک رہنا چاہیے، اور 3 ماہ کا جو HbA1c لیول ہے وہ 7 تک رہنا چاہیے، اور اس عمر میں یعنی 60 سال کے بعد HbA1c کو 6 سے ہرگز کم نہیں کرنا چاہیے، ورنہ یہ موت کا سامان بن سکتا ہے۔ 60 سال کی عمر میں اگر شوگر لیول 7 سے نیچے چلا جائے تو انتہائی پیچیدگیاں پیدا کرتا ہے، آنکھوں کی بینائی جا سکتی ہے، انسان یکدم گر سکتا ہے، شدید چوٹ لگ سکتی ہے، فریکچر ہو سکتا ہے، بلڈ پریشر ہائی ہو سکتا ہے۔ تو ایسی صورتحال میں اس عمر میں ادویات سے یا پھر انسولین کی مدد سے شوگر کو کم کرنے کی کوشش ہرگز نہیں کرنی چاہیے۔ اچھا، اب جو ہم نے وعدہ کیا تھا کہ ہم آپ کو ایک بہترین قدرتی گھریلو ہوم ریمیڈی کے بارے میں بتائیں گے، اس طرف بڑھنے سے پہلے یہ لازمی معلوم ہونا چاہیے کہ آپ کو اس عمر میں کون سی غذائیں استعمال کرنی چاہیے۔ اس عمر میں 60 سال کی عمر میں غذائیں بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہیں۔ اگر آپ شوگر لیول کو غذاؤں سے کم کرنا چاہتے ہیں تو ایسی صورت میں ہفتے میں ایک انڈا دیسی لازمی استعمال کریں۔ اس کے علاوہ بہت کم مقدار میں آپ مکھن اور دودھ استعمال کر سکتے ہیں۔ پروٹین کے حصول کے لیے آپ بکرے کا گوشت، دیسی مرغی، دمبے کا گوشت استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ کم مقدار میں اخروٹ اور بادام کا استعمال بہتر رہتا ہے۔ نظام انہضام کو بہتر رکھنے کے لیے پودینہ سبز، دھنیا سبز، ادرک، زیرہ سفید، چھوٹی الائچی، اس کی جو چٹنی ہے وہ لازمی استعمال کریں۔ کاربوہائیڈریٹ میں ہم نے آپ کو بتا دیا کہ آپ اس میں مکھن، دودھ، ملائی وغیرہ لے سکتے ہیں، لیکن بیکری کی مصنوعات سے پرہیز لازمی ہے۔ برائلر مرغی اور فارمی انڈے کا استعمال نہ کریں، بلکہ قدرتی غذاؤں پر انحصار کریں۔ اچھا، اب ہم چلتے ہیں اور دیکھ لیتے ہیں وہ بہترین ہوم ریمیڈی جو کہ اس عمر میں انتہائی مفید ثابت ہوتی ہے۔ پہلے نمبر پر آپ نے لینا ہے میتھی دانہ، اور دوسرے نمبر پر آپ نے لینی ہے تیز پات، اور تیسرے نمبر پر آپ نے لینی ہے سنا مکھی۔ ان تینوں کو برابر وزن لے کر انتہائی باریک پاؤڈر کر لیجئے اور کسی ڈبے میں محفوظ کر لیجئے۔ اس ہوم ریمیڈی کا جو مزاج ہوگا وہ خود ہی عضلاتی ہے، اور یہ ہوم ریمیڈی لبے کو متحرک رکھتی ہے، انسولین پوری طرح خارج ہوتی ہے، اور شوگر قدرتی طور پر کنٹرول میں رہتی ہے۔ اچھا، مقدار خوراک کی بات کریں تو آدھی چمچ چائے والی صبح اور شام آپ نے استعمال کرنی ہے۔ یہ ہوم ریمیڈی نہ صرف لبے کو متحرک رکھتی ہے بلکہ آنتوں کو بھی متحرک رکھتی ہے، گیس قبض کو دور کرتی ہے، تھکاوٹ کو دور کرتی ہے، اور طاقت قوت فراہم کرتی ہے، اور قدرتی بھوک پیدا کرتی ہے۔ تو یہ ہوم ریمیڈی آپ نے لازمی استعمال کرنی ہے۔ قہوے کی بات کریں تو اس عمر میں آپ کے لیے سب سے بہترین قہوہ جو ہے وہ پودینہ 2 گرام، اور ادرک آدھی گرام، اور اجوین دیسی آدھی گرام، اور اس میں کلونجی 1 گرام، 2 کپ پانی میں اتنا ابالیں کہ پانی 1 کپ رہ جائے۔ اس کو پن چھان کر صبح، دوپہر، شام استعمال کریں۔ نیند پوری لیں تو انشاءاللہ آپ کی اس عمر میں جو شوگر ہے وہ بغیر ادویات کے قدرتی طریقوں سے انشاءاللہ کنٹرول میں رہے گی۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔